वसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अज़ीज़ाने ग्रामी कदर, आज मैं 6 सितंबर 1965 की जंग के हवाले से आपके सामने चंद बातें करने वाला हूँ, जिनका मैं ऐनी शाहिद भी हूँ। आज भी पीर का दिन है और 6 सितंबर को भी पीर का दिन था। 56 साल हो गए हैं। उस वक़्त मेरी उम्र गालबन 12-13 साल थी और अपने होशो हवास के साथ मैंने जो चीज़ें सुनी हैं, देखी हैं, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मजबूत और पुख्ता, कि रात को जब इस इलाके के वाघा बॉर्डर के लोग हस्बे मामूल जब सो गए हैं, तो किसी को ये मालूम नहीं था कि सुबह क्या होने वाला है। सहरी के टाइम पे हमारे इस वाघा बॉर्डर के शमाली इलाके की तरफ कोने से आवाज़ें, रावी सैफन की तरफ आवाज़ें आ रही थीं। मुख्तलिफ हथियारों की आवाज़ें थीं, जिसमें यूँ समझ लें कि जैसे मालूम होता था कि हर हथियार इस्तेमाल हो रहा है। ये आवाज़ें तो सुबह तक आती रही हैं। इससे पहले मैं आपसे बात कर दूं जो मेरी दानिश्त में है, कि रन ऑफ कच्छ में जब पाकिस्तान का हिंदुस्तान से आमना सामना हुआ है, तो रन ऑफ कच्छ में पाकिस्तान की गयूर अफवाज ने हिंदुस्तान के साथ खूब नब्ज़आमाई की है और उन्हें बता दिया कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, पाकिस्तानी हैं। उसके बाद फिर इस इलाके में, बॉर्डर एरिया में आर्मी की कार्रवाइयाँ शुरू हो गईं। मोर्चे BRB नहर के साथ बनना शुरू हो गए। यानी ऐसा समा पैदा हो गया कि जंग करीब है, लेकिन जंग हुई नहीं। उधर सुनते थे कि कश्मीर में, क्योंकि मैं कारी हूँ अखबार का बहुत पुराना, मुझे याद है कि वालिद साहब की दुकान पे अखबार आती थी, रोज़नामा मशरक, और मैं उसे पढ़ता था, मुझे शौक़ है। आज तक अल्हम्दुलिल्लाह रेगुलर मैं अखबार का कारी हूँ। उस वक़्त मैंने पढ़ा कि इधर कश्मीर का जो वज़ीर आला था वो सादिक नाम का शख्स था, और हमारी पाकिस्तानी फ़ौजें कश्मीर में लड़ रही थीं, और मैं उस वक़्त वो नक्शा भी देखता था, पूंछ वगैरह का रोज़ाना नक्शा आता था। तो उसमें खबर आई कि पाकिस्तानी फ़ौजें दरियाए तवी पार कर गई हैं। तो वावेला मचाया वज़ीर आला मकबूजा जम्मू कश्मीर ने कि पाकिस्तान तो ले गया हमें। उस वक़्त वज़ीर आज़म
ہندوستان کا جو وزیر اعظم تھا وہ لال بہادر شاستری تھا، اور پاکستان کا جو پریزیڈنٹ تھا، صدر تھا، وہ فیلڈ مارشل صدر محمد ایوب خان، اور آرمی چیف تھا جنرل موسیٰ۔ اس وقت ٹکا خان کا بھی نام ہم سنتے تھے، شاید وہ لاہور کا کور کمانڈر تھا۔ تو سحری کے ٹائم سے جب یہ آوازیں آئی ہیں نا، کسی کو پتہ نہیں کہ کیا ہونے والا ہے۔ تو نماز کے بعد کا ٹائم تھا، اس وقت اندھیرا چھٹ چکا تھا۔ 2 فائٹر آئے ہیں، جہاز کالے رنگ کے میں نے دیکھے ہیں، انڈیا کے۔ تو 2 چکر انہوں نے لگا کے پھر بعد میں بہت زبردست ایک گونج ہم نے سنی ہے، بعد میں سنا کہ باٹا فیکٹری پر انہوں نے بم کرایا ہے۔ تو اس سے پھر پتہ چل گیا۔ حسب معمول میں قرآن مجید پڑھنے کے لیے گیا ہوں، جب واپس آئے تو پورا واگا بارڈر کے لوگ جو تھے وہ ہجرت کر رہے تھے، اور جب سڑک پر لوگ جا رہے تھے جی ٹی روڈ پر، اس وقت سامنے سے پھر 3-4 ٹرک آرمی کے آئے ہیں، اور آرمی اس پر سوار ہے۔ اب آرمی والے بھی پاکستان زندہ باد اور اسلام زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے، اور جو لوگ جا رہے تھے وہ بھی نعرے لگا رہے تھے۔ یہ منظر دیدنی تھا۔ میں اس لیے یہ باتیں کر رہا ہوں کہ اللہ نے بھی فرمایا ہے لا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین۔ اس وقت ہم بچے تھے، لیکن اب یاد کرتے ہیں نا اس وقت کو، تو پھر علامہ اقبال علیہ رحمہ کا شعر یاد آتا ہے، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ وہ ایمان والا زمانہ، وہ ایقان والا زمانہ، تو لوگ، سڑک بھری ہوئی تھی لوگوں سے۔ تو آرمی والے آ رہے تھے، بعد میں ہم نے سنا ہے، بعد میں ہم نے واقعات پڑھے ہیں۔ تو عنایت اللہ کی ایک ماہانہ ایک اس کا ڈائجسٹ آتا تھا، اس کا نام تھا حقائق، وہ میں پڑھتا تھا، اور اس کی کتابیں بہت پڑھنے والی تھیں، جیسے بدر سے باٹا پور تک اور دیگر بھی اس کی کتابیں۔ تو ایسے ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ وہ واقعات ہم نے سنے بھی ہیں، اور یادگار شہداء جو ہیں ان پر پڑھے بھی ہیں۔ ایسے ایسے واقعات، یعنی ایک واقعہ ایسا ہے کہ میدان بدر میں زخمی جب پڑے ہوئے تھے تو پانی انہوں نے مانگا، تو جب پانی لے کر ایک زخمی کے پاس گئے تو دوسرے نے آواز دی، تو پانی لے کر جانے والا اس کے پاس چلا گیا۔ اب تیسرے نے آواز دی تو وہ اس کے پاس چلا گیا، چوتھے نے آواز دی۔ یہ جنگ بدر کا واقعہ ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ ہر ایک نے ایک دوسرے پہ اثار کیا ہے۔ غرض کی دنیا نہیں تھی، خود غرضی نہیں تھی۔ جیسے ہم آج دیکھتے ہیں، مثال کے طور پہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں کہ بس میں رش ہونا، جو کھڑا ہوا ہوتا ہے نا، وہ کہتا ہے جی مجھے چکر آ رہے ہیں، مجھے کہہ آتی ہے، مجھے سیٹ دے دیں۔ جب سیٹ دی جائے تو وہ کہتا ہے جی میری طبیعت خراب ہے، مجھے کھڑکی کے ساتھ بیٹھنے دیں۔ یہ وہ زمانہ نہیں تھا۔ دیکھیں پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی تربیت کیسی تھی کہ جان پہ بنی ہوئی ہے بدر میں، اور دوسرے نے پانی مانگا ہے تو پانی اس کے پاس لے گئے، تیسرے نے مانگا تو اس نے کہا کہ اس کے پاس لے جاؤ، چوتھے نے مانگا تو تیسرے نے کہا اس کے پاس لے جاؤ، ایسے ہی 16-17 آدمی کے پاس۔ تو جب واپس آئے تو سارے شہید ہو چکے تھے۔ ایسا واقعہ باٹا پور BRP پل پر بھی ہوا ہے۔ بڑے واقعات ہیں، کیسا وہ دور تھا۔ اس وقت آرمی اور ہماری پاکستانی قوم ایک تھی، اور یہ باتیں نئی جنریشن کو سنانے والی ہیں۔ اب تو ہر چیز ہی دور کی جا رہی ہے۔
6 सितंबर आप देख लें कितनी रौनक होती थी, महाजों पे, कसूर बॉर्डर पे, लाहौर बॉर्डर पे और चविंडा बॉर्डर पे, ये सारी बड़ी रौनकें होती थी। आज छुट्टी ख़त्म कर दी गई है। लोगों के अंदर से, बच्चों के अंदर से, जवानों के अंदर से ये चीज़, ये जज्बा ही ख़त्म हो गया है। अल्लाह ताला खुद फरमाता है, कुल इन काना अबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तखशौन कसादहा व मसाकिन तर्दौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही। ये 8 चीजें हैं। अल्लाह फरमाता है अगर तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल से और जिहाद फी सबीलिल्लाह से अगर प्यारी है, फतरब्बसू हत्ता याति अल्लाह बिअम्रिही, फिर इंतजार करो उस वक्त का कि अल्लाह का अजाब तुम पे आने वाला है। आज हम अपने अपने गिरेबानों में झांक कर सोचें, क्या हम ऐसे नहीं हैं? हमें तो दुनिया की हर चीज प्यारी है, अपनी जान से प्यारी है, लेकिन जो शख्स अल्लाह ताला के कालिमात को, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह को बुलंद करते हुए अपनी जान का नजराना पेश कर दे, अल्लाह फरमाता है बल अहयाउम वलाकिन ला तशकुरून। तो हमें चाहिए हम इन बातों को सोचें। नेक्स्ट जो वीडियो मैं बना रहा हूँ उसमें कुछ वाक़यात आपके सामने बयान करूँगा। मैं अपने इन्हीं कालिमात पे इक्तफा करता हूँ। अल्लाह ताला हमें दीन पर मर मिटने की तौफीक अता फरमाए। वाह शुदा वाना अल्हम्दुलिल्लाह।